हाँ बैटरी को मिस लगाओ output printing उनको information कलेक्ट कॉल इसंगा मंगा द टारगेट मतलब information कलेक्ट करो सही है गूगल है कि मोबाइल है सही ना मोबाइल होगा दा खबर इनकड़े चेहरा कोटेशन ची इस्तेमाल की फाइल टाइप ची मेंशन का आगे सर सराजी चेंजेस सही है दे वकम इंडेक्स आप वर्क सर सर्वर इंडेक्स की ओके चलते हो कस ये वगैरह वेबसाइट बनी मेन पेज बनी तक नहीं वर्क करी चल लिंक नहीं वर्क करी वो सर्वर बनी पति सी डायरेक्टरी के खुद ही आगा इंडेक्स गूगल इंडेक्स करी ये गूगल सर्च इंजन इंडेक्स करी खालक सब की दसी कमांड्स पुत्र बनी हैकर्स करने का डेटा व्यवस्था ना रवा का डेटा स्ता सही मुफीद ही न बकार तो किसी के वर गया सही है स्ता इज अ पेनिट्रेशन टेस्टर सदा कार्ड है जिस सिर्फ की लारो कोड को लेके वही दस्ता बड़ी वेबसाइट का नुकसान नहीं तो शो एन यूआरएल में लो एक्सटेंशन में लो एंड टेक्स्ट में लो सही अब हम ये वेबसाइट भी लो जो आगे बन जा टोल देयर इंटरेस्टिंग वेबसाइट इज clouddeep.com सही दस एक्स्ट्रा ऑपरेटर्स दी कदा संचिता मखनी ताजी में इस्तेमाल वाली सही ना तंची मख के ता इस्तेमाल करे एन यूआरएल से मतलब है जी दा कमला बस चीज़ गोर मा दा सर्च को किसे की वो यूआरएल की सही है एन टाइटल ठीक ना एन टेक्स्ट दा मूवी मख के सही है लिंक मतलब है जिदा सर्च को कुछ किसे की पर लिंक की लिंक सही असल की जगह पर एंकर टैग बने जी मागा मेंशन कर जरा बदे मैंने क्लिक दे दी की सही है हाँ द कैशे मतलब दार कल ना कला यो वेबसाइट ही शो दागा यो स्क्रीनशॉट शंते अगस्ते की कॉपी शंते अगस्ते की सही ना आगा किसी कंपनी दी लगा मुझ सर जी कम archive.org ये जो वेब एक मशीन ची कम होगा ना अगर दा सर सो पड़े कैशे हो गया जैसे गूगल में दा सर सही की कैशे की सही है वेबसाइट तो कॉपी शंती पड़ती दागा सर मगर इन केस वेबसाइट पे की न खलक करने आ कैशे वाला करना दागा पा मेमोरी की कॉपी पड़ती है अगर ठीक है दोस्तों में मिसाल के तौर पर दा रीड का वजह से ना कैशे ना गूगल के कैशे ना मेंशन हो सकता दा कीवर्ड से मेंशन कर लेते हैं तरीके से नॉर्मल जिकम एन टाइटल संग जगह यूज करी जिकम सेम दा इस्तेमाल है जिस कहते हैं एन को और डिफाइन बिल्कुल सेम संग डिफाइन द डेफिनेशन द बार जो एन को जिकम दूसरा बार खास इंफॉर्मेशन द बार तो स्टॉक्स जिकम दूसरा बार एक बिजनेस से रिलेटेड है सही है और रिलेटेड मतलब जो उसी मुताबिक जिकम देते हैं मतलब जोर के ज़्यादा दे रिलेटेड फाइल टाइप पात्र में नंबर रेंज मिसाल के दोस्तों के देने वाला दी डेटा पूरी करने वाला किसी तरह पैदा का सोर्स ये सोर्स चिकन मिलाएगी सही कौन बोल तमुंग वेले ऐसा कम से एक्स्ट्रा कमांड्स होगी किताब को लगानी ट्राई कर बस मुंग राजू चिकन मुंग बैटरी के इस्तेमाल हो सही है मुंग हेल्प संग गस्ती शुद्ध बैटरी ना सही है नो तब बैटरी को पड़े सही तो उस मिसाल के तौर पर मुंकम कमांड भी ले एफ कॉन्फिग में ठीक शो द कमांड वो जरी कमांड बारे के मात से पता नहीं था तो उस दे बारे के हेल्प करता वाड़ा मा नो बैकट्रैक की जो सोना कमांड्स दी ठीक शो द दे होम च कम दे हेल्प मौजूद थी सीधा कमांड संग कार के संग इस्तेमाल सही है अंग्रेजी की तो देने अलावा लाइनक्स कम कमांड सीधा आगे हम मौजूद है सही है उस एफ कॉन्फिग च कम दे से लाइनक्स कमांड देखना बस दे मुताबिक मुझसे को मैन पिक्चर बेच कम कमांड देता बस जैसे जो मैनुअल रवा के तेरी कमांड में बारे के टोल डिटेल कर कॉन्फ़िगर नेटवर्क इंटरफेस टोल डिटेल दे इफ कॉन्फ़िग इज यूज्ड टू कॉन्फ़िगर द कर्नल प्रेजेंट द टोल इन्फॉर्मेशन सरे मेंशन शवे और दा वसम सरसी लाइन नंबर 9 की इस कम दिलान दे रमान दिया था भाई करे दे सर कम दे एस इस्तेमाल इंस्टेड बकी गए सर जो भी इस्तेमाल इंस्टेड बकी पदी को मुंग दाना वच एक कॉन्फ़िग की बड़ी डिटेल की सही खुदा ततखयु चियारा नमुंग सरा क्यों क्यों वेन वे उनसे
ایگزیکټ شي نه چې موږ د یو کمانډ مینول څنګه وړو ان کیس تاسو سره یو نوی کمانډ راغی ته هغه څنګه زده کی ٹھیک شو د دې علاوه موږ استعمال جوړ بس دا کمانډ دی اف کنفیگ ٹھیک شو او ما دا اف په ځای پی ولیکو ټیک شو ساینټاکس ایرر مې کو ساینټاکس دې ته وایي د لیکلو دا کم نه چې سپیلینګ میسټیک کم دی صحیح ده یو څه به یو شان دی لیکلو د وسو کې دا نه غلط ولیکي کله نه کله وکټر کې دا کمانډ دی چې کله ته یو کمانډ غلط ولیکې تاسو دې ګایډ درکې ټیک شو دې دا لوځي چې هند ترکې نه if config pound did you mean if config p वाला जी कम दे वजह सर नॉट पाउंड नो कमांड पाउंड ठीक है और if config भाई याद है इधर हैंड तरकी तो वेक्टर का और कमाल है ना ये जरा मूंग दिस में लिखा है if config यार बस मूंग डैश लिखो एच लिखो मुझे तो अलग दगा तरकी बेसिक साइंटैक्स तरकी चेहरा दा पसंद इस्तेमाल है ये उसी मुताबिक करें क्या कमांड देव चेहरा इफ कॉन्फ़िग दे पैरामीटर्स दे तो वही कहना कि कल मुंगा जो कमांड इस्तेमाल हो और आगे ले इनपुट पकारी मुंगा से इनपुट और ठीक शो लेकिन मुंगा जो कमांड दा कमांड से मुंगा इस्तेमाल को एफ दा क्लियर और वर्ड क्लियर शो सी बस क्लियर चीमा कमांड इस्तेमाल को आगे ले मुंगा से वर्क हो से नंबर को यार दिसी क्लियर का या दिसी क्लियर का ना और होगा बिकॉज मैं तो पेंगिंग को मना के लिए सॉल्व करूंगा आईपी वर्क करूंगा या डोमेन नंबर करूंगा ठीक शो दा कम कमांड से दे पेंग कमांड दा असल की सब साइन इनपुट कई देता इनपुट की किसा पैरामीटर ठीक शो वो ये चलता एफ पेंग कमांड से देता साफ की पैरामीटर आ ठीक शो इन केस चिकम दे चिकले तो उस ना बस वन स्टॉप को सी ठीक शो वो जो स्वयं पिंग कमांड दे बारीक से इंफॉर्मेशन बोल रहा हूँ दे बता मुकम्मल हो गई सिंटैक्स से दे दे ठीक शो दे वे द पिंग दे ठीक शो दे सच गलत तो आखो सर इस्तेमाल में सो सर इस्तेमाल वाली ठीक शो पी द पैटर्न द बारा ठीक शो टी द टाइम स्टैम्प तो बारा दिस इज कंट्रोल एनवायरनमेंट डाल करके सही है दिस इज पिंग डैश हेल्प ठीक शो रकम दले ऊपर से मैं हेल्प कर गया और पिंग डबल डैश हेल्प दाम दले हेल्प कर गई सही बेसिकली टोल द हेल्प कमांड है तो उस वर्ड चेहरा माता दे मुताबिक करने सारा का हेल्प करना खुश हुए कल ना कल स्थान सिंटैक्स वाले थी कि या 10 इस मुताबिक हम आगे सिंटैक्स करने आई मालूम बोल पर्दा तरीके से सही है हां पर लास्ट लेक्चर की होगा ये कमांड वैल्यू नेटवर्किंग स्टार्ट या साथ ये कमांड के साथ रहा ततन न वाली में ठीक शो मुंग से कमांड विल चाहिए कि मुंग डायरेक्टली मेंशन करियो कंट्रोल सी समझ लो डायरेक्टरी से बदल मेंशन करियो एक मुंग दिस वर्क करियो है वर्क करेंगे डॉट डी और नेटवर्किंग इसे वर्क कर देता ना हाँ वो से कम जो उसमें कमांड चीज़ें से मालूम होने वाला है मुताबिक दोबारा कमांड चीज़ें लोकेट नेटवर्किंग ठीक है ना ये मुताबिक तब तो वो चेहरा था तुम सर कम कम दोगुने की प्रोसेस है सारा सही है ये सोर्स हर यो कमांड से मुझे मालूम हो चेहरा था ऐसे कितने कम से की प्रोसेस करना है पर लोकेट इस्तेमाल है सही है मखवायो बहुत मुंगा कल ना कल विंडोज खाली संग अपग्रेड करी विंडो ले अपग्रेड को मुंगा अपग्रेड का बोली विंडो जब कम सॉफ्टवेयर दे अपडेट शी सही नो सोन सॉफ्टवेयर चीज उस मोबाइल तवली सॉफ्टवेयर के नवे चीज सारे कम नवे सॉफ्टवेयर जगराशी और के वसी सिक्योर वे नूर दा खबरी बकी सही पैदा बकी
इस्तेमाल په लिहाज سره نو زموږ سره بیک ټریک چې کله موږ اپډیټ کوو د هغې لپاره چې کوم ټول کټ موږ استعمالوو هغې ته موږ څه وایي ایډوانس پیکیج ټول وایي یا APT ډیش ګیټ صحیح वो چې کوم دی زه ګیټ APT ډیش ګیټ ورکوم دې ته دا APT ډیش ګیټ چې کوم دی په دې کې پروت دی صحیح نه یوزر شیر ده اوس د APT ګیټ استعمالول غواړم نو د هغې لپاره APT ګیټ زه څنګه چې دا کوم بیک ټریک چې دا غونډ اپډیټ شي نو د هغې لپاره به پیرامیټر بس ورکوم اپډیټ ٹھیک شو اوس چې دا زه همدا زموږ سره کېږي اپډیټ کېږي دا به ډېر ښه ټایم اخلي صحیح ده چې کله دا زموږ سره اپډیټ شو د هغې نه پس به څه کوې اوس به یې سټاپ کړم صحیح ده د هغې نه پس به څه ووایي APT ډیش ګیټ او اپګریډ چې کوم ستا سره ډاونلوډ شو ٹھیک شو ورژن کوم ډاونلوډ شو هغې نه پسې کله اپګریډ وي نو څه کوي هغه به اپګریډ کېږي صحیح نه ډاونلوډ خو شو د هغې نه پسې هغې لپاره اپګریډ کوه صحیح ده اوس کله نه کله داسې کېږي که نه چې مونږ غواړو چې مثال کے طور پر د یو ویب سایټ مطابق مونږ انفارمیشن کلیکو صحیح چې پای کې فولډرې څونه دي صحیح ده مثال کے طور پر یو ویب سایټ دی پای کې فولډرې څونه دي یا چې کوم دی مونږ غواړو چې پای کې سب ډومین څونه دي صحیح ده بیا اوس هیکس بارډ چې دی هغې سب ډومین شته که نه صحیح ده دا به څنګه رامعلوموو یا د هغې فولډر سټرکچر به څنګه رامعلوموو صحیح ده مونږ د هغې لپاره اګزامپل اخلو مثال के तौर पर JSON.p की आप ٹھیک شو طریقه څه ده چې هر یو ویب سایټ چې هغې یو فایل مینټین کړي هغې ته موږ څه وایو روبوټس وایو یوز صحیح ده دی به ته ووایم ٹھیک ده ٹھیک شو اوس لکه اوس ګوګل والا ګورم गूगल वाला उनका पैनल मेंटेन करी सही नॉर्मल जगह सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन के ना वेब प्रोग्रामर से चल गई वो मिसाल का सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन चेक की होता हुआ तो शेयर दा टू वेबसाइट इंडेक्स का ठीक है नुसेल बकी खल टोटल डायरेक्टरीज में डिस्प्ले ना वो चलो की सर्च इंजन तो चितल चिकमने द प्लांकी फाइल्स कमनी द जमा मा इंडेक्स को खल होता जिगल अगर कीवर्ड एंटर के गूगल पे सर्च कई तो जमा दा जगह मराड़ा लेकिन दागे लपरा robots.txt फाइल मेंटेन की सही ना बाई की दो किस्म कमांड्स यो एलाउ यो डिसएलाउ मतलब है सर्च डायरेक्टली चिता उस डिसएलाउ का मतलब है आगे था गूगल ने इंडेक्स के सही ना और डिसएलाउ मतलब सही चिता SDH कंपनी में एलाउ का एलाउ मतलब है चिता एलाउ का ठीक है बदल देखिए मुझे और करी थी क्योंकि दा वेबसाइट चिता वर्डप्रेस की रिस्ट्रिक्शन मुझे तो विल चिता WP एडमिन फोल्डर चिते करा दमा एलाउ का सही है नो कता दे तो सोच के बेसिकली दी की इंफॉर्मेशन प्राती शेयर पदी की फ्रेंड फोल्डर दे बुक्स फोल्डर दे दा फोल्डर दे सही है बस मिसाल के तौर पर जो उसको गूगल की गोरमा दा फोल्डर ठीक शो और भी सेल कड़े भी तो देखिए सिक्योरिटी लगा हुआ ठीक शो बस जल्दी क्यों हो रहा हूँ बदेवानी में बाई डिफॉल्ट सिक्योरिटी लगी थी ठीक है वो आगा फोल्डर चीज़ें बेसिकली था स्ट्रक्चर पता हो जो आगा फोल्डर कम तेरी सरावा आखिर मिसाल कर था दस पता लगे चेहरा पदी की फोल्डर है दोनों पूरा पता हुआ लगे तो कम ये फाइल ना रोबोट्स ना फाइल ये होएगी और भले खबर था तम आगा क्वेश्चन जो हमने आंसर मिला हो चेहरा मिसाल के तौर पर आगा किस्म अटैक क्या मुझे संग वाच का सही मुझे कलम मिसाल के तौर पर बदलते कोई इंडेक्स मिसाल के तौर पर ऐसे वहाँ गूगल हो ठीक शो मत द इंडेक्स का नो जिनके
अगर डायरेक्टरी से डिजिलो भाई ट्यूशन गलती को बंदा राजी मेन पार्टी పోయి పైన అంతకి ఎలా ఇవి సరే ఇది బరాజీ इधर के गूगल ची कम सर्च इंजन लागे मकसद डाले या हर यू सर्च इंजन भाई के दूसरा रोबोट्स सॉफ्टवेयर ठीक शो अगर तो बाट भाई ठीक शो अगर इससे के आगा इंटरनेट सर्च के भाई के हर यू वेबसाइट के इंडेक्स कई और जो लगा इंडेक्स के बखबर डेटाबेस स्टोर कर ठीक है मुझे करे भी सड़े या वर्ड सर्च कई का ना नो आपका डायरेक्टरी बिल्कुल इंडेक्स की यो दा काटे का आंसर मेरा सही बस मिसाल के तौर पर होता है सिक्योर कड़े है और तो उस पे चीज़ भी आ रही है तो को मज़ीद सिक्योरिटी खत्म होगा भी हम फोल्डर जब तक लोग इधर से खत्म ही सही है मिसाल के तौर पर पर तेरी परमिशन इसलिए तो मैं मकसद से फोल्डर से करा मालूम है या सब डोमेन से करा मालूम है ठीक शो है ये वेरी इंटरेस्टिंग टूल है मतलब सिक्योरिटी दिखा सकते हैं ऐसा ना हाँ तो कंदे मिसाल को तार चादर को टास्क जिदा वो पूरा टेस्ट का तो भी वैसे किया वो टेस्ट के सही ना वो समझ से रहे दाय टूल चीज़े एग्जैक्ट बताओ ये ट्रिक्स वाले ज़बरदस्त इंटरेस्टिंग टूल है सही ना मकसद ऐसे थे कि ना करे मिसाल के तौर पर सही फ्रेंड ने ट्रिक्स याद कम दियो कंपनी का अवले बदी से सादा बाजू की वीडियो भी मैंने टेक्निकल बाजू की अगर वे चेयर दा पिक्चर से द ओरिजिनल ठीक शो वो तो दा मॉडिफाइड दे दा चेंज वेरा सही है या जुदा में जिदा पकम के पर स्टेशन है दे मुताबिक दा पकम से किस स्टेशन है बाय फोन का स्टेशन या बाय एंड्रॉइड फोन का स्टेशन है तो मत बता के मुताबिक कम से पूरी इंफॉर्मेशन रहती है ठीक शो इन केस दा तस्वीर दा पिक्चर ची कम दे दायो कदा जमुंग सरा एडिट से विनों तो वो जरा दा बदल सॉफ्टवेयर एडिट से है सही है या मिसाल के सो ब्लैकमेलिंग के एडिट से मिसाल कर ये एक ट्रेस था सही ना सर बोले गूगल तक चला गूगल जरा दे ठीक है बेदा करिए देखने दे रियल ठीक है मेरे पर हम टूल खा दे सही exif viewer सही शो टूल नंबर के जैसे कम तक अपलोड को मैं लिंक करके ऑनलाइन ठीक शो और बता के अपलोड किसी मिसाल के तौर पर फेसबुक से लाउड ऑनलाइन लिंक पर कम बरा ही से अरे वेबसाइट ना दाहर से किसी ऑनलाइन लिंक पर ठीक शो बस मंगा दे शो दा पिक्चर गूगल दा पिक्चर देखा ना या दे बता के कौन इंफॉर्मेशन रहता क्योंकि दा कंप्यूटर में अंदर आ जाता है हाइड ठीक है और सर कोई इमेज लगा रहे there is a web page is not an image कि जिदा लिंक से सीधा होगा इमेज की लिंक कारण है ठीक है हम भी चलो को ता URL सीधे इमेज सही है URL जैसे बता रही है हाँ क्या बोल कैसे अपलोड को बहुत करना है कुछ लिंक की आगे बोलती सी आखिर की एक्सटेंशन हकारी थी अगर लिंक वाला इंटरेस्टिंग हो ठीक है तो हम सारा कम लिख से स्टॉप दें स्टॉप जैसे
फ्रॉम फाइल चूज फाइल स्टॉप बस सारे कैमरे मुताबिक बड़ा फिर इन्फॉर्मेशन रखा हुआ साइज कैसे वाला इसमें का प्रोटोकॉल का टेम बाहर है ना ये वही के ना सदार के मतलब इंस्ट्रक्शंस रास्ते ठीक शो और आगे ना पास ये वर्जन दा दे ठीक शो और ये प्रोफाइल पाई समझ जो होता कम इन्फॉर्मेशन दे मुताबिक ती अदा दी सही है बस दाई में चीज़ दा मंगा आज नहीं से को जगह दी दोनों इन्फॉर्मेशन रास्ते ठीक शो और मिसाल के तौर पर मंगो दी शो को दाई में चीज़ दे URL ऑनलाइन देता है बड़ा हाँ दाव ऑनलाइन URL दे सही था देता ऑनलाइन URL भी ठीक है आप होल्डर की दिन ना इमेज करा वाले ठीक है सदर से रखो लो ये मतलब कोई सेम बात नहीं वही करना फन टाइम ओके ये रिसेंटली जो मैं दावस मार्क वर्जी कम टाइम के एडिट करी थी क्या उसे मुझे आया कि व्हाट्सएप डॉट शू और तो बहुत सारा पिक्चर बराबर ठीक है तब उनका फोटोशॉप कर ले देखा ना देखिए ना हिस्ट्री सॉफ्टवेयर जनरेटेड आप जब सीएसपी अपना रेट शो शो तो अलावा जी कम दे तो वो हूँ जी अव्वल जोड़ शो पे कंप्लीट हो तो मॉडिफाई शो पे कंप्लीट थे वगैरह वगैरह इन्फॉर्मेशन सही जिसों पिक्चर की इन्फॉर्मेशन मौजूद है हमारे वजह करने लगी है तक ये मैच दे सदी बनी मुझसे लोग भी कड़ी को किताब में ले ठीक शो तो मुझे किसी को जो ओरिजिनल कम तक कैमरे इमेज देगा ना अपलोड का कम मॉडिफाइड सी भी नहीं और मुझे वजह करने बिया दब अपलोड की गया हूँ उधर से बस टॉपिक्स में न्यू फोल्डर को चीज़ हो सका इमेज ताजी मात काफ़ी कड़ी सी एक ये होता है इमेज दब अपलोड इमेज फ्रॉम फाइल अपलोडिंग उसकी कीजिए टूल पे यूज बनी पोस्ट है कल ना कल मुझे इन्फॉर्मेशन करेक्ट का टारगेट मिलता है सही नो तादा उस कम दे पता लगे दाल कंपनी कम दे कम लोगो दा वगैरह दा डिज़ाइन चाहिए जैसे डेट कैमरा दा जो में इन्फॉर्मेशन कलेक्ट की वो तो पूरा दादा तो वही चीज़ है सैमसंग दे कैमरा बनी चाहिए ठीक है लेंस दे दाओ कुछ आगे दल नो डिटेल के ना कोशिश आइडिया बने बस पदी की ने कम जम सरा ख मोबाइल जी कम दे सर कर दे GPS वर्जन ID तुम सर दादा शो और के चरता दे इनेबल हो ठीक शो नेट इनेबल हो लेकिन छिपा बाहर कंट्रीज की कमी का ना बिया वजह करने दे सर लोकेशन और सीधा कम से किस देश है सही ना तो टूल है इंटरेस्टिंग जैसे इन्फॉर्मेशन कलेक्शन का पार्ट ओके तो ओरिजिनल तस्वीर के वजह से एडिटिंग तस्वीर के पर कार पहले एडिटिंग कुछ ना विद इन्फॉर्मेशन ना शो पे सही है तो सर अजून मैं टूल है अगर टूल ने सुन दे LBD बताओ ऐसे
लोड बैलेंस चलता हो अरे सी कहना मिसाल के तौर पर तो सर बाजी वेबसाइट सी ऑर्डर गट कंपनी सी ठीक छो वहाँ कंपनी सी दागुई यो आई फी नहीं ठीक छो लेकिन मिसाल के तौर पर मंगरा जो देखिए बैक ठीक छो और देखिए माँ क्लियर को और कुछ ही डेक कंचे पेंग दे सी google.com ये माता का यार देख सो ए रिकॉर्ड्स पूछो सो आईपीएस कम दे होस्ट लगी थी कंप्यूटर लगी थी वाले दो आईपीएस लगी थी ना चूंकि गट कंपनीज दी मुख्तलिफ सर्वर लगू लिया हो तो देर पारे लगू ली स्टिल शी बैकअप राशि जब इन केस यो कंप्यूटर में सर्च शी फेल शी तो जम सरा सपोर्ट का सारी क्योंकि आप गोंड दुनिया डेटा संभाले ठीक है नो कमुंग चरत द मालूम गॉड यार मिसाल के तौर पर यो होस्ट दे ठीक है दागे द कसी आईपी स्टे करना नागरा पारा द कमांड इस्तेमाल है ठीक है lbdsh सही वो गोरा जल्दी के बस्ता योबल रिक्टर समुशी कमुंग इन केस गॉड होचे दे डायरेक्टरी रहा शुरू संग बराज टूल नमक की सीडी पेन टेस्ट ठीक है फोल्डर तने वो सीडी बोर को ब्याज करने अवला देदम सो फॉरवर्ड स्लैश हो गया डायरेक्ट है नोट ठीक है उस पर डायरेक्टर की जन वदम चलता बड़े डायरेक्टर था मतलब मत आया देख की जन वदम ए न्यूमरेशन ठीक है उस माता इनोवेशन डायरेक्टर किस तरह था स्पेलिंग की मिस्टेक रहा है ठीक है सीडी नम दवा जमा सर सारा मिस्टेक रहा दिन यो देर खत तरीका दा रखने जल्दी सो को चे जवे मा लोकेट का ठीक शो दा कमांड नो enumeration go but this stage की locate को सही locate the command सही lbd इतना तो वही स्टार कमी हो पकार थी ना lbd ची कम दे दी वो जरा पेन टेस्ट enumeration web lbd दा डायरेक्टरी थी ना बदे कि तुम दा एक्चुअली 10 स्क्रिप्ट लगा दे sh चलो सही थी ना वो दा कम करा कसल वर्ड नुसंग वरा को करते दादा मुझे पता क्यों था जी आई क्यों सी गलत पर लोकल कंजूर की भी आपके अंदर कॉपी का ऑप्शन लगी नहीं सी वो जो कि मास्टर को सीडी भी आप सब पेस्ट ठीक है तो सारा डायरेक्टरी लगा एलबीडी पूरी ठीक है वो जो है बदे डायरेक्टरी किदन ने से दी अगर पर हम एलएस कमांड इस्तेमाल हो सी ना एलएस कमांड से दे वो एलएस का बदे किदन ने से दी ठीक है नो वो उसका एलएस ना बस मुझे पता लगे बदी की सिर्फ से lbd.sh फाइल होती है वो स्वयं चिदा कारण छी वो जो है चे अगर अनकी कि नॉर्मली अगर साफ पैरामीटर रखनी चे कम डोमेन बानी तो कतल वाड़े थे ना मॉल और को बरसकार ठीक है दे माते जे lbdsh ना स्पेलिंग गलत कर रहा lbd.sh कमांड ना चिकले कमांड रन की कहना आगे तरीका था और बड़ा टू लगी हुई है पता चली गई ठीक है जी ठीक है ये बच्चे लोड बैलेंस मिल सको डिटेक्ट को लोड बैलेंस देखते करना ये बच्चे डीएनएस लोड बैलेंस इज नॉट फाउंड सके चिदा जम सरे दया हो दे ठीक है बस के बस के स्टेज की कलमूंगी वैसा इस्तेमाल हो जेड को क्लियर बताओ जेड
اولنۍ لوکیټ ٹھیک شو دا پته ولګي ال بي ډي اس ایچ په کوم ځای کې دی ٹھیک شو دا غواړم بس دا ډایرکټري دی ډایرکټري په راتله غواړم ٹھیک شو سی ډي دا په ډایرکټري ٹھیک شو دې نه بس رن کول غواړم نو ال بي ډي په موږ ته دا پته ولګي چې کوم زموږ سره کمانډ رن کو اخر نه فائدہ نه کوم دا نه بس ډاټ دا پر بیک سلیش په لګاو صحیح نه بس ال بي ډي اس ایچ ورکوم ټیک شو په دې نه بس جو دس یو ویب سټ ګورم مشهور google.com شو لگا صحیح دا غي زموږ سره سی لوډ بیلنس سی جو مطلب دې ونه زیات آی پیس دیول ګوره راوای ګستلې یو چې د google.com هیز ایډرس دا صحیح ټول آی پیز نوم سره راوځه لوډ بیلنس پوښوي یو کمپنی دا مونږ ګورو چې دا هغه چې کوم ملټیپل آی پی شته کنه صحیح دا غیر پردا کمانډ استعمالي کوو موږ بیا پریکټیس هم کوو یاره څنګه موږ سره فولډرز ته باندې ها څنګه چې په سٹارټ کې موږ وی کنه کوم چې دا کوم باندې چې لا نه راوړل کوم چې دا اوس په ورته نه راځي نو کومه په ځای کې کله کله هغه باندې ټرای کوو چې په دې کې څه باندې کومه څه نه کوي کنه کوي دا هغه مارا کوي ډیټیلز ورته ٹھیک ده بیا تاسو مطلب چې کېونه څنګه بولې چې سکیوري مثال کے طور پر ان کیس سر سے یو سکیوري لکه مثال کے طور پر دلته کې بس مونږه نارمل سټانډرډز باندې سکیورټي سره د ویب د باره اس اس ال سرټیفیکیټ دی مثال کے طور پر ٹھیک شو بس په دې باندې اس اس ال نشته ٹھیک شو او مونږه هیکس بورډ ته لاړ شو هغه باندې اس اس ال سرټیفیکیټ انسټال دی ٹھیک شو دا اس اس ال چې دا مونږ نه پرووایډ کو ایز ا انډیویډوال مونږ نه جوړ کړی प्रोग्रामर नहीं जो ठीक है तो दुनिया पसंद स्टैंडर्ड चलेगी सिक्योरिटी ठीक है जी एसएसएल इंस्टॉल ही ठीक है मतलब सारे चला वेबसाइट सारे सिक्योर है कोई ठीक है मुझे कल जाता पता नहीं जागो एसएसएल इंस्टॉल करना मतलब सारे सिक्योर है ठीक है बहुत लगे तो सर साइट लाख सारे दायो कम नहीं लगा रहा पारा सिक्योरिटी दा पारा ठीक है अगर तुम सर सब के साइट लाख इंस्टॉल के खराब हो जाए पर वेबसाइट में ठीक है देवस लीगली साइट लाख पास ठीक है نو دې مقصد دا چې اوس موږ د سایت لاک تعالی س پریونشن کوي ٹھیک شو ته په وسیله سره اوس سکیور دی ٹھیک شو کوئی هم نه ایډیا باندې په هغه کیس کې چې کله موږ سره مثال تر اس اس ال موږ نه ایلاو کولی یو سیس د پاره ٹھیک شو بیا موږ نو بل طریقې کولی په وینډوز کې وتم راتلی شو ٹھیک شو نو دا منشن کړو بیا دې خبره چې کله یو سیس سکیور دی نو هغه چې کوم دی تاسو کې ټاسک لري د ویکنس معلومه جو ها مونږ خبره کوو وس چې مثال کے طور پر یو کمپیوټر دی صحیح ده نو د سکیورټي یو طریقه ده چې فایروال آن کړي ٹھیک شو فایروال مطلب دی چې د اور دیوال ٹھیک شو اوس په هر کمپیوټر کې صحیح فایروال دی چې مثال کے طور پر دا کمپیوټر سو کې ایکسس کوي د بهر نه کنه او فایروال باندې باندې آنی په وینډو کې نارمل خپل فایروال ٹھیک شو نو فایروال څخه پریونټ کوي اٹیک ٹھیک شو مثال کے طور پر من کنٹرول پینل ته لاړ شو دا وینډو ډیفینډر دی وینډو فایروال دی ٹھیک شو د هر یو اپریټینګ سیسټم خپل سي فایروال دی په دې باندې موږ څه کړی چې دا کنیکټډ دی ټھیک شو او د ویل چې وینډو فایروال سټیټس دی آن دی ټھیک شو بلاک آل کنیکشن ټو پروګرام دیټ ار ناٹ ان د لیست اف بلاک پروګرامز ٹھیک شو په دې په کنیکشن څه کوي نه لاګي ټھیک شو اوس موږ غواړو چې یار موږ سره کوم ټارګټ شي دی صحیح ده اوس هغه ټارګټ وګورم چې د فایروال آن دی کنه فایروال شته کنه او کوم قسم فایروال دی ٹھیک شو فایروال بیا سره قسمونه دي ٹھیک شو نو دا غیر فارم موږ څه کمانډ استعمالو دا ٹھیک شو डबल जीरो है कैसी ना
بوبو پروال پر لیسن کی دایو خان ډبلیو کاوه دا ماته اوس موږ راځو ته غته چې کله موږ नेट ته ونو زو کنه شو دا به هغه سره پراړل وای په وګړه شو څنګه زموږ سره دا ټاپک چې دا دینه دا روس سره ټیک شو پروال ها زموږ سره انټرنیټ باره کې ماته ته وایي د انټرنیټ باره کې د نیټورک باره کې د دې باره کې تاسو کا د نیټورکینګ کورس وګورئ ٹھیک ہے خو بیا هم د دې کورس سره موږ څه کوو هغه ریویو کوو کوم ټاپک شي ډېر کم زموږ نه کېږي نه موږ څه کوو په دې کې ریویو کوو ٹھیک شو اولنۍ خبره انټرنیټ کله شروع شوه جناب 1969 کې صحیح او زه به د پښتو کې قصه کوم چې لا ټول درته یاد شي صحیح یو کمپنی وه صحیح ده په دې نوم باندې ارپا په نوم باندې ٹھیک شو एडवांस रिसर्च प्रोजेक्ट एजेंसी ठीक है और दी तहसील शहरी बा दी ते टास्क मिलाव शयो पागटिंग की दी टास्क खड़ा हो जी कोलंबी दल अदल किदा चिकम अमेरिकन सिक्योरिटी वा ठीक है और आगु द तरफ ना हायर शू जेरा दी सिल नेटवर्क जुड़ दी आगु द पन्नाल में कम्युनिकेशन द बारे में मालूम ठीक है दी बोनी 1968 के नेटवर्क जुड़ ठीक है पहले यो कंपनी वा जो उनके स्टार्ट अभी ने जोड़ शुरू दी ना दी वजह से हमने कम आर पानेट से कम पूछो अगर उसके वजह से शो इंटरनेट है पूरी एक्सटेंशन नॉर्मल है वो नेटवर्किंग हो गई अगर नेटवर्किंग वजह से शो इंटरनेट लास्ट की स्टोरी तक असली नहीं हम सर कंपनी हो बीबीएन ठीक है अगर तो मोनी सामने तरीके से शो कॉन्ट्रैक्ट मिला शो बीबीएन डबल कंपनी थी ना शेयर तक कनेक्शन हो नो आगु उड़ंबे दल चिकन से हो दा कम इंटरनेट तक कनेक्शन चिकन में उड़ंबे दल आगु स्टार्ट हो सही ना रद्द कंपनी सिकंदे सरी दया असल की टीम शांति ग्रुप शांति है सही है अब मुझे सबसे बीवीएन का मशहूर कंपनी है सही प्रोटोकॉल मुझसे दबाए मंग टीसीपी आईपी बताते कि कोई वीडियो के सही ना चिकला मुंग कम्युनिकेशन को सही है लोगों का कम्युनिकेशन से रूल्स ज्यादा रूल्स मुंग ना फॉलो होगा वेब पे सब ना कोई कम्युनिकेशन मर्जी लेकिन इन केस तो चाहते हुए जे संग है ठीक है دا څنګه یې اصل کې د پښتو لینګویج سره رول دی صحیح چې په دې رول ته پوهیږي او اګه ته صحیح ته سینډر یې بدلې دي او ستا ریسیور چې کوم دي کوم ستانه بس کم خبر اورېدل غواړي اوس هغه هم په دې رول پوهېږي چې د څنګه یې مطلب بسي ٹھیک شو نو کمیونیکیشن سره پاسبل شي نو موږ وایو چې یاره دا څنګه یې دا خبره چې موږ لیکلې چې یاره څنګه یې مطلب بدایي د خیر دې مطلب بدایي ٹھیک شو دا موږ سره د پروتوکول دی پښتو لینګویج صحیح प्रोटोकॉल असल किसी रूल्स क्योंकि उन्हें कल इंटरनेट बारे में उनका कम्युनिकेशन का होगा ना लगे पर बस ही प्रोटोकॉल जरूरत है प्रोटोकॉल मतलब बस ही जब मुझे सारा यो कसते अगर मुझे सारा मैसेज सेंड करें ठीक शो सेंडर कंप्यूटर है ठीक शो बल तरफ तो मुझे सारा रिसीवर कंप्यूटर है ठीक शो तो बस द सेंडर में द मैसेज द रिसीवर पर रिसीव अब द आगे तरफ द रिसीव कॉल ठीक शो हल द रिसीव कॉल भी आगे न तरफ सेंड कॉल बोलते कि रिसीव कॉल तेरे पास जो रूल जुड़ी गए तो मुझे प्रोटोकॉल्स भाई ठीक शो ओलंपिक प्रोटोकॉल का रागला 1822 की बीबीएन कंपनी जी दी रिपोर्ट्स वर कर ठीक छो रिपोर्ट्स में जनरेट कर संचे नॉर्मल रिपोर्ट्स जनरेट कर ठीक छो पानामा लीक्स इंग्लिश फ्रेंच दिस आगो द कंपनी सी खपल संचे मुंगा द रिक्वेस्ट फॉर कमेंट खबर आरएफसी ठीक छो द दी रिपोर्ट नंबर 1822 से कम दे आगे की द कम्युनिकेशन मुताबिक से कम दे खबर कर जा 10 कम्युनिकेशन पर ये तरीका मानी की दारू सी ना वधी वजह आगे जैसे हुए 1822 प्रोटोकॉल है या 1822 प्रोटोकॉल 1822 प्रोटोकॉल है बोली हुई पूछो 1822 नहीं थी ना मतलब है ईयर हिसाब नहीं थी ना 1822 मतलब 1822 नंबर कम प्रोपोर्ट आगे पेश करो सही ना बीबीएन कंपनी नो उड़ंबे प्रोटोकॉल पकम नो मन आगे प्रोटोकॉल बनवा ठीक शो बेसिल शो जमुंग सर टाइम सर सर जिकम दे एनसीपी मखतर आले सही है एनसीपी में सर सर नेटवर्क कंट्रोल प्रोग्राम ठीक है द प्रोटोकॉल में चले दो सही एनसीपी चिकन दे असल की पति की आर वाले चिकन दे वो करा रोल ठीक है आर पानेट वाला आर पानेट चिकन जाए वो करा आर पानेट चिकन दे चिकन लंबे फर्स्ट कनेक्शन जोड़ सके सही है तो तुम आर पानेट वाले
نو یو چې کوم دی د یو هوست نه ډبل هوست د پورې چې کوم دی کمیونیکیشن پسند کیږي لکه دوست یې کمپیوټر یې کنه بس الته بل کمپیوټر دی ټیک شو داګه سره کمپیوټر نه بداګه پوری کمیونیکیشن څنګه کیږي ټیک شو ته مو هوست ټو هوست پروتوکول وایو چې د دې لپاره مسر ورځي ټیک شو نو ایچ ایچ پی چې کوم نو سره ارپانیټ هوست ټو هوست پروتوکول ټیک شو ان سی بي خپل سره جوړو د دې نه جوړو ټیک شو او دا کوم ایچ ایچ پی چې دی دا کوم پروتوکول زموږ سره یو پروتوکول دی تابع الته کوي یو ډی وی جو یو ډی وی لکه اسکایپ کمیونیکیشن لپاره کوم یو ډی وی استعمالي ټیک شو ریل لایف کمیونیکیشن چې کوم او دویم به چې کوم دی دویم حصہ چې کوم دی د پروتوکول نه ان سی بي انیشل کنیکشن پروتوکول ودا آی سی پی ودا وایي آی سی پی د چا په اندر ډي سی پی باندې نو مشهور نن سبا چې کوم دوه پروتوکولز دي دا څنګه موجود کراغله 1822 کې چې کوم دوه پروتوکول 1822 پروتوکول چې راغی هغه بس نیټورک کنټرول پروګرام راغی ان سی پی راغی ان سی پی پروتوکول چې راغی په خپل سره جوړو ارپانیټ هوست هوست پروتوکول نه جوړو چې هغه چا په شانتي دی یو ډی پی په شانتي وو شو او د انیشل کنیکشن پروتوکول باندې مشتمل و چې هغه الګ الګ د چا په شانتي ډي سی پی په شانتي وو صحیح و زمون سره بی بی این کپنے چې دینه پس سیر کو هغه راوټر جوړ کو فرست راوټر جوړ دی هغه د څه آی ایم پی زموږ سره انټرفیس میسج پروسیسر دی پس پروتوکول دا جوړ کو راوټر جوړ کو راوټر چې جوړو مطلب څه شو چې کمیونیکیشن د لوکل ایریا نه سره تړاړو وایډ ایریا ته لاړو پکې زموږ سره د لوکل ایریا کې زموږ کمیونیکیشن په سمان کې سویچز پتو کې آیډیا پوښښ ها دې څه ګورې په څه پوښښ وړاندې راوټر کوم کلر راغی چې راوټر راغی بیا زموږ سره کمیونیکیشن دغه ته واخلو صحیح ده و زموږ سره دې نه پس کمیونیکیشن چې کله راغی او هغه کوم دې څه شو وایډ ایریا ته واخلو نو زموږ سره آی پی راغله یو پروتوکول راغی د موږ سره انټرنیټ پروتوکول وای آی پی او د آی پی مین مقصد څه چې هر یو کمپیوټر د یونیک ایډرس ډیزاین شي چې هغه سره ستل شي د یو کمپیوټر بل کمپیوټر سره کمیونیکیشن پاسبل شي صحیح ده کنه زموږ سره د یو محلې نه کمیونیکیشن ورو د بل محلې نه کمیونیکیشن ورو څنګه موږ بل محلې درسو ایگزیکټلی ټیک نه دی لپاره سلو آی پی راغله ٹھیک شو او لمبي ځل دا چا دې کوم نه دا کړو یو 1973 کې یو لمبي ځل دا ټیک شو وینټر سرف ته یو کوم دی رابرټ کان دی صحیح ده دوی د ان سی پی پروتوکول باندې کار وکړ ټیک شو په ان سی پی پروتوکول د کار کوم دا ریسرچرانو چې ریسرچران څخه پیپر لیکي دي چې پی ایچ ډیز ایم ایس والو پیپر جوړا کړ صحیح یونیک آئیډیا باندې په 2003 کې یو پیپر پبلش کو هغه کې چې کوم دی پروپوز کړو پروتوکول هغه د څه وی ټی سی پی وي ٹھیک شو د دې ځکه پر موږ وایي چې ان سی پی موجود شو ٹھیک شو ان سی پی چا ان سی پی دوی سی وي ٹھیک شو هوست هوست کوم دا یو ټیک شو نه چا پرې یو ډی پی په شان دی ٹھیک شو او چې کوم زموږ سره انیش کوم آی سی پی چې کوم د چا پرې دی هغه د ډي سی پی په شان دی ٹھیک شو بیا دې نه پس د دوه سایز دانان دي ټیک شو دي شروع کو دی او پروتوکول جوړ کو ډي سی پی ٹھیک شو او هغه ټي سی پی پروتوکول چې دی په خپل باندې بیا څو وخت پورې و بیا چې کوم هغه پروګرام شو هغه چې کوم دی واپس په دوه کې تقسیم شو صحیح یو د څه وی ټي سی پی او بل څه آی پی وي نو ټي سی پی آی پی وجود کې څنګه راغلی په دې څه پوه شو ٹھیک شو و زموږ سره آی پی وجود کې راغلی ٹھیک شو وس انټرنیټ پروتوکول نو سره وجود کې راغلی بیا خلک وایي انټرنیټ پروتوکول ورژن 4 ورژن 3 دې مطلب څه دی ٹھیک شو نو 1970 نو نسی ورژن کوم دی سره ورژن 0 نه 3 په چلو لکه آی پی ورژن 0 آی پی ورژن 2 3 ٹھیک شو بیا زموږ سره ورژن 4 چې کوم دی راغلی 1983 کې چې کله زموږ سره ان سی پی مکمل ختم شو دا ورژن 4 راغلی وس ورژن 4 وس هم چلیږي زموږ کوم چلو دا سره آی پی ورژن 4 دی ٹھیک شو خو په بهان مې کې چلو شو په آی پی ان جی باندې آی پی نیکسٹ جنریشن ضرورت ولې به شو و زموږ سره دا دی چې ستا کمپیوټر د آی پی ساين د بل کمپیوټر د آی پی ساين د کمپیوټر ډیر شوي پوښو بس یونیک ایډرس نه ساين کیږي ځکه چې موږ سره کمبینیشن څه دی 32 بټ نه آی پی چې کوم زموږ سره آی پی ورژن 4 کې زموږ سره ایډرس یې کنه 32 بټ دی اوس په 32 بټ کې زموږ سره صحیح
یو یونیک ایډرس د ټولې دنیا دپاره دا ګران شو دغه ډیوایس څه شو سیوا شو نو دې وجې نه په 1992 کې کار شروع شو په څه په آی پی نیکسټ جنریشن باندې چې هغې ته یې څه ووایي آی پي ان جي ته یې څه ووایي آی پي ورژن 6 ٹھیک شو بس آی پي ورژن 6 چې دی په هغې کې زموږ سره څه دی 128 بیټ ایډرس دی د دې مطلب دا شو چې زموږ سره نارمل چې کوم آی پي رسته busy happy सोना बेटी लिखो सलोन्स बस पति की जमीन सर दा यूनिक का यो नंबर पर यूनिक है कम्बिनेशन सुन जुड़ी जी दा बस मिसाल के तौर पर 0 ना शुरू शो 1 2 3 4 बया विदा नंबर चेंज को बया विदा नंबर चेंज को विदा नंबर चेंज को कम्बिनेशन जुड़ी को तो कोण दुनिया दा पर दाई पी वर्जन ची दे दसते कम दे जो दी वजना आई पी वर्जन 6 डाले दा 32 बिट थे 32 बिट के ऊपर 128 के घट पड़ा ठीक है دا وسی کوم آی پی ورژن 6 چې راځي او دې ته لامون شفت شوی نیو یا لا روان ده قصه صحیح ده نو دې مین آیډیا سره زموږ سره شي اډرسز مطلب چې خلک چې کوم یار یو کس یو آی پی ساين شي صحیح ده غته اوس هر یو کمپیوټر وګورئ کمپیوټر کې زموږ سره بای ډیفالت دې د مخکې نه آپشن راولي ځکه چې آی پی ورژن 4 او آی پی ورژن 6 آپشن پکې دي मास और ऊपर इसका सॉरी 4 दे होता 6 से मास और प्रॉपर्टी 6 नंबर वो सीधे ले जाए आईपी वर्जन 6 की जेड एड्रेस पर कम हो रहा था तब तक वर्ग में डॉट जाओ जमा तब उससे आगे पर बस से गूगल दे ठीक है ना खत्म एकदम से सूद 4 ठीक है अरे ये सब हो हशवे ये स्लाइड दे फोन हो गया क्या हम मंगवा जाएगा ना मंगवा जाएगा some materials da gena para hands tarko ठीक है सर्च इंजन वाले की मुखबर को गूगल ट्राई को ठीक है गूगल संग इंफॉर्मेशन हासिल की तो गूगल ने लाओ और सर्च इंजन जो दी सही ना बेंग दे याव दे आज दे मम्मा दे से तो वो से कंदे तो मुझे तरीका खोली हुआ संग तुम सारा लिस्ट मालूम है तो वो सारा लिस्ट ऑफ मोस्ट यूज सर्च इंजन्स तो अगर सर्च इंजन राशि वाले में था कि हर यूज लिस्ट और कुछ बात तरीके में दांग तो फिर इंफॉर्मेशन बस जॉब्स कंदे तो सर से उनको कतर सा roos.pic पाकिस्तान मतलब से monster.com ठीक शो खो ददे ने लावता दोनों में ये ऑनलाइन जॉब लिस्टिंग वेबसाइट्स ठीक शो पदम सर फॉरेन सर्च इंजन दे इंडिया खपल सर्च इंजन ने ठीक शो गुरुजी रशिया खपल दे चाइना खपल दे तो सर्च इंजन में इस्तेमाल करते हैं डाटा बताए सही दखल को मुताबिक इंफॉर्मेशन मालूम है फेसबुक शो सोशल मीडिया से आगे अलावा 123 people white pages सही द इस्तेमाल वाले रियल एस्टेट्स वेबसाइट पे रियल एस्टेट दी तो वही प्रॉपर्टी कार सेलेक्ट प्रॉपर्टी कार द रियल एस्टेट होता है मुश्किल बस रियल एस्टेट्स करने पागल में खल को से कड़ी पोस्ट कड़ी करना तो मादा बिल्डिंग ने दादा दादा जिक्र से दादा मतलब खल से भी इंफॉर्मेशन कलेक्ट एंड दिस इज इनपुट टुडे द क्वेश्चन कमांड्स हम सब हेल्प से संग आखले आगे अलावा हम रोबोट्स फाइल रीड कॉल ठीक आगे अलावा पिक्चर मतलब इंफॉर्मेशन रीड कॉल आगे अलावा चमम बगूर संगा चमम सर से लोड बैलेंस तकना लोड बैलेंस डायरेक्शन संग को सही बस